औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ईरान में आज हमारा दूसरा दिन है और अभी हम जा रहे हैं इमाम khomeini साहब का जहाँ पे घर था वहाँ पे जा रहे हैं और चलते हैं वहाँ इंशाअल्लाह। मौलाना जाकिर साहब हमारे साथ जा रहे हैं। ये हमारे इंडिया से हैं। जम्मू कश्मीर स्टेट और डिस्ट्रिक्ट पुंछ से हैं। इमाम की तस्वीर है, ये इमाम के दोनों बेटे हैं। मरहूम सैयद मुस्तफ़ा इधर वाला है, सैयद अहमद खुमैनी। इमाम khomeini साहब का जो घर है ये। अब हम घर के अंदर जाएंगे। इमाम khomeini साहब के जो घर था ये पुराना, उसके अंदर चलेंगे। पुराने ज़माने में होता था, ये पुराने ज़माने में होता था जब कोई बाहर जाता था बाहर से तो दोनों की आवाज़ अलग है। जब ऑरत आएगी तो अंदर से कोई औरत आएगी जाकर के दरवाज़ा खोलने के लिए, जब मर्द आएगा तो मर्द आएगा अंदर से दरवाज़ा खोलने के ये बागीचा है बीच में जिंदगी में रहमानिर्रहीम। ये घर जो है ये हज़रत इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह का मकान है। इमाम खुमैनी ने इसी मकान में ज़िंदगी बसर की और इसी मकान से उनकी तबईद के दौर का भी आगाज़ हुआ। उनको इनकलाब की वजह से और अमेरिका के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाने की वजह से और अमेरिका की नाइंसाफ़ियों के ख़िलाफ़ बोलने की वजह से शाह ईरान ने मुल्क बदर कर दिया और यहाँ से उनको तुर्की जाना पड़ा। तुर्की में भी चूँकि अमेरिका एक आलमी साजिशी मुल्क है और जिसको इमाम खुमैनी ने बड़े शैतान का लक़ब दिया है, ये ऐसे ही नहीं दिया है, क्योंकि दुनिया में जितनी भी शरारतें और शैतानतें हैं उन सब का महवर जो है वो अमेरिका है। यानी दुनिया में कहीं भी कोई भी लड़ाई इस वक्त भी हो रही है और गुज़श्ता भी जो लड़ाइयाँ हुई हैं, वियतनाम की लड़ाई है या इस तरीके से दीगर ममालिक में जो लड़ाइयाँ या चढ़ाइयाँ चढ़ी गई हैं, वो उनके पीछे सब अमेरिका का हाथ है। तो इमाम खुमैनी ने एक ऐसी ताकत को ललकारा, एक ऐसी हुकूमत को ललकारा जो पूरी दुनिया को ललकार रही थी, और ये किसी आलिम दीन के हकीकी आलिम दीन होने की निशानी है। यानी ये हदीस जो हम ये पढ़ते हैं कि अल उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा जो है ये अंबिया के वारिस हैं। तो अंबिया के वारिस होने का मतलब क्या है? मतलब यह है कि एक आलिम दीन की ये जिम्मेदारी है कि वो माशरे और समाज में जो बुराइयां हैं उन बुराइयों के ख़िलाफ़ क्या है? आवाज़ उठाए।
मंतकी तरीके से, अच्छे तरीके से, अच्छे लबो लहजे में, अच्छे अंदाज में वो बुराइयों के खिलाफ क्या है, आवाज़ बुलंद करे, अपनी नफरत और बेजारी का इजहार करे। ये आलिम दीन की दीनी जिम्मेदारी है, शरई जिम्मेदारी है। तो ये जिम्मेदारी उलमा पर किसने आयद की? अल्लाह तबारक व तआला ने, अंबिया ने आयद की। उलमा जो है ये अंबिया के वारिस है। अब उस विरासत को किसने निभाया इस दौर में? इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह हैं, क्योंकि उन्होंने अपने दौर के बादशाह के साथ टक्कर ली हैं। हजरत इब्राहिम ने किसके साथ टक्कर ली? हजरत मूसा ने किसके साथ टक्कर ली? फिरौन के साथ। पैगंबर इस्लाम ने किसके साथ टक्कर ली? अबू जहल और अबू लहब के साथ। अबू जहल और अबू लहब जो थे कि ये मामूली इंसान नहीं थे, ये अपने अपने कबाइल के सरदार थे। ये भी क्या थे? रईस थे अपने कबाइल के। हजरत अली ने की टक्कर किससे हुई? माविया से। इमाम हुसैन की टक्कर किससे हुई? यजीद से। लिहाजा जो उलमाए हक्का है वो हाथ पे हाथ रख के बैठते नहीं है। उनसे अगर कुछ भी ना बन पाए ना, वो माशरे में जो छोटी मोटी बुराइयां होती हैं उनके खिलाफ वो आवाज़ बुलंद करते हैं और अवाम को आगाह करते हैं, अवाम को बसीरत अता करते हैं। और वो बसीरत इमाम ने ईरानी अवाम को अता की। वो बसीरत क्या है? इमाम ने ईरानी अवाम को अता की और ईरानी अवाम ने भी इमाम की आवाज़ पर लब्बैक किया। इन्हें तन्हा आलिम दीन काम नहीं कर सकता। अगर कोई ये सोचे कि अकेला कोई आलिम दीन दुनिया को बदल सकता है, तो अकेला नबी भी दुनिया को नहीं बदल सकता, खुदा भी नहीं बदलता। खुदा इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर है, लेकिन उसने कहा कि तुम खुद अमल करोगे, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैंने दुनिया को तुम्हारी आजमाइश की जगह, इम्तहान की जगह बनाया। तो इमाम खुमैनी को जब तबईद किया गया, यानी एक बात हमें ये पता चलेगी कि इमाम खुमैनी रहमतुल्लाह अलैह उन उलमा में शामिल हैं जो उलमाए हक्का है, जो इंसान को अल्लाह की तरफ हिदायत करते हैं। लिहाजा तुर्की में भी इमाम को नहीं रहने दिया, इमाम को तुर्की से भी बदर कर दिया गया, इराक पहुंच गए। इराक में भी अमेरिका ने साजिश की कि यहाँ से भी निकलवाया जाए। इराक से निकलवाया गया। इमाम ने कुवैत का रुख किया, कुवैत ने दाखिल होने की इजाज़त नहीं। यानी एक अल्लाह का बंदा जो अल्लाह के रास्ते पे निकला है, उसको दुनिया वालों ने कितना परेशान किया, अपने मुल्क से दूसरे मुल्क में भेजा, वहाँ से भी निकाला, तीसरे मुल्क में, तीसरे मुल्क से चौथे मुल्क में, वहाँ दाखिला नहीं होने दिया। फिर इमाम जो हैं वो इराक से कहाँ चले गए? पेरिस की है। लेकिन इमाम ने ज़हमतें बर्दाश्त की, मुश्किलात का सामना किया, मुश्किलात का सामना किया, लेकिन अल्लाह का साथ नहीं छोड़ा। यानी अल्लाह का साथ देने में, इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, ये मुफ्त नहीं है, इसमें इंसान को कुर्बानी देना पड़ेगी है। इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, इमाम ने अल्लाह का साथ, दुनिया का साथ छोड़ दिया, अवाम को आगाही का सिलसिला जारी रखा। यहाँ अवाम भी अवाम इमाम के साथ हैं और उलमा भी। कुछ उलमा मुखालिफ थी, कुछ उलमा इमाम के इब्तदा से लेके इंतहा तक क्या है, मुखालिफ रहे, लेकिन इमाम ने उनका मुकाबला नहीं किया। यानी इमाम ने लड़ाई का रुख अपने हम सिन्फ और हम मनसब लोगों की तरफ नहीं मोड़ा। ठीक है, ये मुखालफत करते रहे हैं, लेकिन मैं अपनी शरई वजीफे पे अमल कर रहा हूँ। तो जब इमाम पेरिस गए, पेरिस से भी सिलसिला जारी रहा और इमाम को ना कोई डरा सका या ना धमका सका। क्यों? इसलिए कि इमाम के दिल में खौफ इलाही था। जिस शख्स के दिल में खौफ इलाही हो, उसको दुनिया की कोई ताकत ना दबा सकती है ना मिटा सकती है। लिहाजा इमाम को जब पेरिस से भी निकालने की साजिश की गई, तो अब इमाम कहाँ जाए थे कि ईरान में भी क्या थे, मुजाहिरे जारी थे, अवाम कुर्बानियाँ दे रहे थे। ईरान का जो मेहराबाद एयरपोर्ट है उसको बंद कर दिया गया था हैं? और ये उस वक्त हम मेरठ में थे, उस वक्त हम जो मेरठ में थे, लेकिन इनकलाब इस्लामी को देख रहे थे। ईरानी स्टूडेंट जो थे वहाँ पे उनके साथ राब्ते में थे और इनकलाब को देख रहे थे। हमारे एक उस्ताद थे जो नजफ़ में पढ़े थे और इमाम के साथ थे, इमाम के साथ रहे वो। तो उनकी रहनुमाई में हम इनकलाब से आगाह होते रहे और हमें ये खबर दी गई कि इमाम मुमकिन है कश्मीर आए, क्योंकि इमाम के जद जो थे वो कश्मीरी थे। अलबत्ता सादात ना ईरानी है, ना हिंदी है, ना कश्मीरी है, ना पाकिस्तानी है, ना अरबी है। सादात की जड़ जो है वो मक्का मदीना है। सादात की जड़ जो है वो क्या है? मक्का मदीना है। हमें भी मक्का मदीना से निकाला गया है।
ہم جو کشمیر کی پہاڑیوں پہ پہنچے ہیں وہ آسانی کے ساتھ نہیں، بلکہ ہمیں نکالا گیا، سادات کو قتل کیا گیا، سادات کو مارا گیا، بغداد کی عمارتوں اور دیواروں میں سادات کے خون سے رنگین کی گئی، ان کو تعمیر کیا گیا۔ دوسرا امام خمینی جو تھے وہ پیرس سے کیا ہے کشمیر نہیں گئے، پھر کشمیر کے جو آغا سید یوسف مرحوم تھے وہ امام کے بہت قریبی تھے، امام کے بہت قریبی تھے، اور ان کا اثر رسوخ بھی کشمیر میں اچھا خاصا تھا۔ تو امام کامیابی کے ساتھ تہران پہنچے، اور وہ ایئرپورٹ جو شاہ ایران سے نکل چکا تھا، شاہ نے شاہ پور بختیار کو اپنے اختیارات دیے، شاہ پور بختیار نے مہر آباد ایئرپورٹ کو بند کر دیا کہ یہاں پہ امام خمینی کا جہاز جو ہے وہ لینڈنگ نہ کر سکے۔ لیکن عوام اتنے جوشیلے تھے، جذباتی تھے، امام کے وفادار اور طرفدار تھے، انہوں نے وہ رکاوٹیں ہٹا کر کے امام خمینی جس جہاز پہ سوار تھے وہ تہران ایئرپورٹ پہ اترا، اور وہاں سے امام خمینی سیدھے اس مزار کی طرف آئے جو بہشت زہرا کے نام سے جانا جاتا ہے۔ وہاں پہ ان لوگوں کو دفن کیا گیا تھا جو انقلاب اسلامی کی کامیابی کے لیے اپنی جانیں جنہوں نے نثار کی تھی، قربانیاں دی تھی۔ تو امام خمینی اس مزار پر پہنچے، بہشت زہرا کے مزار پر پہنچے، اور وہاں پہنچ کے انہوں نے کہا کہ میں شاہ کی حکومت کا خاتمے کا اعلان کرتا ہوں اور اسلامی حکومت کے نفاذ کا اعلان کرتا ہوں، اور یہ اعلان امام کا تاریخی اعلان تھا۔ اور ایران کے اندر بھی امام کو قتل کرنے کی سازشیں بنائی کی گئی، حملے کیے گئے ان کے قریبی ساتھیوں کو، مثلا شہید بہشتی کو شہید کیا گیا، شہید مطہری کو شہید کیا گیا، اور بڑے بڑے شہید قدوسی کو شہید کیا گیا، بڑے بڑے علماء کو مارے گئے، شہید دست غیب، شہید مدنی، شہید اشرف اصفہانی، بڑے بڑے علماء کو شہید کیا گیا۔ لیکن یہ انقلاب جس کی راہیں امام نے مشخص کی تھی، وہ انقلاب آج بھی اپنے اصلی راستے پہ کیا ہے رواں دواں ہے۔ یہ انقلاب جو ہے اس پہ سایہ کس کا ہے؟ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ کا سایہ ہے، اور اس کے بعد امام زمانہ کا سایہ ہے، اور اس کے بعد کیا ہے وہ لوگ اس انقلاب کے ساتھ ہیں جو دیندار ہیں۔ یعنی دین کا ساتھ کون دے گا؟ بے دین کبھی دین کا ساتھ نہیں دیتا ہے، دین کا ساتھ وہی دے گا جس کو اللہ کے ساتھ محبت ہوتی ہے، اور جن لوگوں کو اللہ کے ساتھ محبت ہوتی ہے اللہ ان کو تنہا نہیں چھوڑتا۔ اور یہ درس ہمیں حضرت امام خمینی سے ملا ہے۔ حضرت امام خمینی کا امام سے رابطہ قوی تھا، اور اس قوی رابطے کی بنا پر اللہ نے امام خمینی کو کامیابی سے ہمکنار کیا۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ کا مکان ہے، یہ مبارک جگہ ہے، یہ متبرک جگہ ہے، اور اس جگہ سے تشیع جو ہے وہ عالم اسلام میں روشناس ہوا ہے، اس کی پہچان بنی ہے۔ تو اس عظیم شخص اور اس اپنے ولی خاص کے طفیل، ائمہ اہل بیت کے طفیل، امام حسین علیہ السلام کے طفیل، شہداء کربلا کے طفیل، اسرائے کربلا کے طفیل، حضرت بی بی فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہا کے طفیل، امام رضا علیہ السلام کے طفیل، امام زمانہ کے طفیل، اپنے انبیاء اولیاء اوصیاء کے طفیل، خدایا ہم گناہ گار ہیں، تو سب سے پہلے ہمارے گناہوں کو معاف کر۔ ہم اس سفر میں جو نکلے ہیں وہ اپنی ان خطاؤں کی معافی اور تلافی کے لیے نکلے ہیں، ہمیں تیری رضا چاہیے، تو اپنی رضا بحق محمد و آل محمد ہمارے شامل حال فرما، ہمارے گناہوں کو بخش دے۔ ہمارے جو مرحومین ہیں شیخ عاشق حسین، نظر نحوی صاحب، ماستر صادق مرحوم، اور مولانا خادم حسین صاحب، مولانا منیر حسین صاحب، مولانا ذوالفقار حسین صاحب، رضوی صاحب مرحوم، اور مولوی منظور حسین صاحب، مولوی سید حسین، جو بھی علماء ہمارے علاقے کے مرحوم ہوئے ہیں، اور جو بھی مومنین مومنات جن کے نام مجھے یاد ہے یا یاد نہیں ہیں، سب پر اپنی رحمتیں، برکتیں، نعمتیں نازل فرما، اور ان کے اس آخری سفر کو ان پر مبارک کر، ان کو جو مشکلات درپیش ان کو بحق محمد و آل محمد آسان فرما، اور ہمیں امام زمانہ کے سچے اور صحیح آوان و انصار میں شامل فرما۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ تو ہم قلیل ٹائم میں زیادہ کال کریں گے، مسجد میں پہنچتے لیٹ ہو جائے۔ ٹائم کیا ہوگا؟
اللهم صل على یہ مومینی صاحب کا جو گھر ہے یہاں پہ. آن سفر کرده که صد قافله دل هم رفت هر کجا هست خدایا نالی خوبه حتی خبر ورود شبانه او به قوم هم موج شادی را در میان مردم به راه سید روح الله بلافاصله پس از اعلان السلام علیکم. السلام ہم جا رہے ہیں یہاں سے آگے پیدل. ایک مسجد ہے وہاں پہ. یہ ہے خیام معصومہ کم. جب یہاں پر آئی تھی تو یہیں پر رکی تھی سب سے پہلے. یہ وہ مقام ہے جہاں پہ معصومہ کم آئی تھی, یہاں پہ عبادت کیا کرتی تھی. مسجد امام حسن عسکری علیہ السلام. یعنی ان کے فرمان سے یہ بنی ہوئی. اس کے بعد ہم آئے ہیں مسجد امام حسن عسکری علیہ السلام, جو کہ امام نے بنوائی تھی جب وہ یہاں آئے تھے. اور آج کے لیے ہم اتنا ہی. ہم نے آج یہ زیارت کی.